बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यह है कि मौलाना फजल रहमान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान आखिरकार किस जो मुसवदा है उस पर डील हुई है। कौन कौन सी ऐसी आईनी तरमीम है जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मौलाना फजल रहमान साहब को दे दिया है गो कि आप जा सकते हैं और आप वोट कर सकते हैं, और कौन सी ऐसी ऐसी तरमीम है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। वो कौन सी बातें हैं जिस पर आप समझ सकते हैं कि तहरीक इंसाफ कम अज़ कम कि उसके ऊपर मुश्किल वक्त था लेकिन फिर भी वो कामयाब हुई है। वो सारी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। और मौलाना फजल रहमान साहब हुकूमत जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब को एक तरमीम पर कायल करने की कोशिश कर रही है कि आप इस पर मान जाए। वो कौन सी तरमीम है? उसके अलावा जो है सबसे पहले आपको ये बताते चलें कि मेहरबानो कुरैशी साहबा ने अभी अभी ट्वीट किया है, और उस ट्वीट के अंदर जो है जैन कुरैशी साहब के लापता होने के हवाले से उन्होंने तस्दीक की है कि 16 अक्टूबर से जैन कुरैशी साहब से कोई रब्ता नहीं हो रहा और लगता ये एक अगवा है। और मजीद जो मेहरबानो कुरैशी साहबा कहती हैं कि जो इस वक्त जो जैन कुरैशी साहब है उनकी रगों में वफा का खून है, शाहमूद कुरैशी साहब का, और वो इमरान खान से कभी भी बेवफाई नहीं करेंगे। ये कहा है मेहरबानो कुरैशी साहबा ने, क्योंकि जैन कुरैशी साहब जो है वो अगवा हैं। नाज़रीन, उसके अलावा जो ये जो आईनी तरमीम पूरी हो रही है इसमें सिर्फ एक शख्स है जिसकी कोई अहमियत नहीं है, और उस शख्स का नाम है नवाज शरीफ साहब। नवाज शरीफ साहब एक बहुत बड़ी पार्टी के लीडर हैं, 3 मरतबा वो वजीर आजम रहे हैं, लेकिन आपने देखा कि इस आईनी तरमीम में वो कहीं नजर नहीं आए। सिर्फ एक जोराना उन्होंने दिया, और उसमें भी मौलाना फजल रहमान साहब उल्टा उनसे नाराज होकर चले गए थे कि आपने जो चीजें बनाई हैं उससे राजी नहीं होते। तो नवाज शरीफ साहब इस वक्त सिर्फ और सिर्फ एक इस तरह की अहमियत है कि उन्हें ऑर्डर दिया जाएगा और वो वोट डालने के लिए आ जाएंगे। कल वो नहीं आए थे तो इसका मतलब आईनी तरमीम नहीं होनी, तो आज वो आ रहे हैं तो आज आईनी तरमीम होगी। तो इसमें आप नवाज शरीफ साहब के लिए बड़ी अफसोस की बात है कि नवाज शरीफ साहब की कोई अहमियत नहीं रही इस पूरे सिस्टम के अंदर, बिलावल जो है वो छाए रहे हैं। अब नाज़रीन, वो जो अहम तरमीम है वो जिसके ऊपर मौलाना फजल रहमान साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बेसिकली कल ही जो है वो कंफर्मेशन दे दी थी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज जो मौलाना फजल रहमान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुलाकात हो रही है वो फॉर्मली है, बाकी तय जो है वो कल ही हो चुका था। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहली बात ये की थी कि मौलाना फजल रहमान साहब को कि जो भी आपका मुसवदा है, यानी जो मौलाना फजल रहमान साहब ने आईनी तरमीम बनाई है, हम उसके ऊपर मुतफिक हैं, और अगर आप भी अपना मुसवदा असम्बली के अंदर पेश करते हैं तो हम इसको वोट नहीं करेंगे। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा था। तो इसके ऊपर मौलाना फजल रहमान साहब ने उन्हें फिर एक ऑफर भी दी कि अगर मैं जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस बनवा दूं तो फिर भी आप वोट नहीं करेंगे। उन्होंने कहा था मौलाना फजल रहमान, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे साथ बहुत ताउन किया, आपने हमारी बड़ी मदद की, इस यानी मुश्किल वक्त में आपने हमारा साथ दिया, हम फिर भी वोट नहीं करेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसके ऊपर बताया, वो तरमीम भी मैं आपके सामने रखता हूँ कि कौन सी अहम तरमीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मौलाना फजल रहमान साहब से कहा कि अगर हम वोट करते हैं तो ये जो हमारा मौक़िफ़ है जिसके ऊपर हमारा सियासी मुकदमा खड़ा हुआ है कि ये हुकूमत जो है ये लेजिटिमेट ही नहीं है, इसके पास आईनी तरमीम का अख्तियार नहीं है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंडेट चोरी करके फॉर्म 47 के ऊपर इनको बिठाया है। अगर हम इनको वोट दे देते हैं तो फिर हम इनकी लेजिटिमेसी को हम कबूल कर लेंगे, तो लिहाजा हम इसके ऊपर वोट नहीं करेंगे। अब नाज़रीन, इसके अंदर जो मौलाना फजल रहमान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो तरमीम है जिसके अंदर उनका इत्तेफाक हुआ है, उसमें से एक या 2 तरमीम ऐसी हैं जिसके ऊपर हुकूमत जोर लगा रही है कि वो ज़रूर करवाई जाए। एक तो ये है कि मौलाना फजल रहमान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान जो यानी इत्तेफाक हुआ है वो इस बात पर हुआ है कि अगले जो चीफ जस्टिस होंगे 25 अक्टूबर को वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब होंगे, उसके अलावा कोई चीफ जस्टिस नहीं होगा। और ये जो 3 का पैनल कहा जा रहा है ये तरमीम है इसके बाद जो है इसके ऊपर लागू होगा। लेकिन हुकूमत पूरा जोर लगा रही है। अब देखते हैं कि जब मुसवदा आएगा उसमें कोई तब्दीली भी हो सकती है, क्योंकि वफाकी कबीना ने पहले मुसवदे की मंजूरी देनी है। हुकूमत ये जोर लगा रही है कि किसी सूरत भी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस ना बनने दिया जाए। लेकिन मौलाना फजल रहमान और PTI का इस पर इत्तेफाक है, और जिस तरह फिर वकला मूवमेंट चली है, जिस तरह वकला बोल रहे हैं, तो हुकूमत के लिए बहुत मुश्किल होगा कि मंसूर अली शाह साहब को वो चीफ जस्टिस ना बनाए। उसके अलावा मौलाना फजल रहमान साहब और PTI के दरमियान जो इत्तेफाक हुआ है वो हुआ है कि मिलिट्री कोर्ट्स नहीं होंगे, इस पर भी इत्तेफाक हो गया है। उसके अलावा जो है आईनी अदालत
یعنی پی ٹی آئی کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت بڑی کامیابی ہے. ایک تو وہ قاضی فیض صاحب کو ہٹانے میں کامیاب ہو گئے کہ چیف جسٹس منصور علی شاہ اگلے چیف جسٹس ہو گئے, اور دوسرا آئینی عدالت, یہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت بڑی کامیابی ہے کہ وہ آئینی عدالت بھی انہوں نے نہیں بننے دی اور آئینی بینچ کے اوپر قیام ہوا ہے. لیکن اس کے اندر آئینی بینچ کے اوپر جو اتفاق ہوا ہے, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ آئینی بینچ کے جو سربراہ ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہونے چاہیے, لیکن حکومت یہاں چاہتی ہے کہ وہ چیف جسٹس نہ ہو بلکہ کوئی اور جج بنایا جائے, اور اس کے اوپر ابھی جو ہے اختلافات موجود ہیں. اب جب مسودہ آج, کیونکہ آئینی ترمیم تو حکومت نے ہر صورت میں پاس کروانی ہے اور وہ پاس ہو جائے گی, لیکن اب اس معاملے پر کیا اتفاق ہوتا ہے, کیونکہ مولانا فضل الرحمان چاہتے ہیں کہ آئینی بینچ کے جو سربراہ ہوں گے وہ چیف جسٹس ہوں گے, جبکہ جو حکومت چاہتی ہے وہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس کو نہ بنایا جائے بلکہ اپنی مرضی کا جج لگا دیا جائے. اس کے علاوہ جو جوڈیشل کمیشن ہے اس کے اندر بھی ترمیم کی جا رہی ہے. اس میں جو اب مولانا فضل الرحمان صاحب بھی جس کے اوپر ایگری ہیں اور حکومت بھی جس کے اوپر ایگری ہے, یہ بڑی خطرناک ترمیم ہے, کیونکہ اس کے اندر ججوں کی تعیناتی جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن کرتا ہے. تو اس میں اب جو ہے وہ کیا جا رہا ہے کہ 3 تو سپریم کورٹ کے ججز ہوں گے اس کے اندر, اس کے علاوہ 1 وزیر قانون ہوگا, اور اس کے علاوہ 2 ممبران جو ہوں گے وہ قومی اسمبلی کا 2 سینٹ میں سے, اس میں سے ایک اپوزیشن میں سے اور ایک حکومت میں سے. لیکن یہاں تو کام ہو گیا برابر کہ 1 اپوزیشن اور 1 حکومت, لیکن حکومت نے یہاں بڑی چال کھیلی اور کہا کہ 1 ممبر جو ہوگی نا وہ خاتون ممبر ہوں گی یا مائنورٹیز میں سے لگایا جائے گا, اور اس کو جو منتخب کریں گے وہ کریں گے جناب سپیکر قومی اسمبلی, یعنی 4 تو پورے ہو جائیں گے. اب ایک جو ممبر ہے یعنی کہ جو حکومت ہے وہ اپنے 5-4 کی اکثریت حاصل کرنی چاہتی ہے, اور ایک کو وہ کہتے ہیں کہ خاتون ہوگی یا کوئی جو ہوگا غیر مسلم اس کو سپیکر قومی اسمبلی منتخب کریں گے. اگر وہ سپیکر قومی اسمبلی منتخب کرتے ہیں, سپیکر قومی اسمبلی تو اس وقت کیا ہے وہ گورنمنٹ کے ہی ہوتے ہیں, تو پھر وہ گورنمنٹ نے اپنی اکثریت جو ہے وہ اس کے اندر اس ترمیم میں بنانے میں وہ مولانا فضل الرحمان کو بنانے میں کامیاب ہو گئے ہیں کہ ججز کی تعیناتی کم از کم جو ہے وہ حکومت کی مرضی سے ہوگی, کیونکہ ان کے پاس 1 ووٹ زیادہ ہوگا. اس کے علاوہ جو ہے ایک اور بھی پاکستان تحریک انصاف کو جو فائدہ ہوا ہے اور جو کامیابی ہوئی ہے وہ ہے کہ ہائی کورٹ کی ججز کی جو ٹرانسفر پوسٹنگ ہے اس کے اوپر نہ مولانا فضل الرحمان صاحب مانے اور نہ پاکستان تحریک انصاف. اب مولانا فضل الرحمان صاحب کے مسودے کے اندر یہ بات شامل ہے کہ ہائی کورٹ کی ججز کی ٹرانسفر پوسٹنگ نہیں کی جائے گی. اب اس میں کیا ہوگا, لیکن یہ کہا گیا کہ ایک کمیٹی بنائی جائے گی جو کہ ہائی کورٹ کے ججز کی کارکردگی کا جائزہ لے گی اور اس کارکردگی کی بنیاد پر وہ ہائی کورٹ کے ججز کو ہٹا بھی سکے گی. تو یہ بھی بڑا خطرناک معاملہ ہے کہ جو مطلب کیا ہوگا کہ جو جج پسند نہیں آئے گا اس کو ہٹا دیا جائے گا, اسٹیبلشمنٹ کا جو حکم نہیں مانے گا, کیونکہ یہ جو پوری اسمبلی ہے نا جی یہ بھیڑ بکریوں سے ہانکی جا رہی ہے. اسٹیبلشمنٹ جہاں چاہتی ہے لے جاتی ہے, اس طریقے سے یہ سسٹم چلایا جا رہا ہے. تو اس کے اوپر یہ بھی جو ہے مولانا اور جو حکومت پاکستان تحریک انصاف ہے اب اس بات پر جو ہے ان کا اتفاق نہیں ہو سکا, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف چاہتی تھی کہ جو ججز کی تعیناتی ہے یا ان کی جو ٹرانسفر پوسٹنگ اس پہ تو راضی ہو گئے, لیکن یہ جو ان کی کارکردگی کا جائزہ لینا ہے نا یہ بھی ایک قسم کا ہائی کورٹ کے اوپر انفلوئنس کرتا ہے, جو پاکستان تحریک انصاف نہیں چاہ رہی تھی کہ اس طرح کا کوئی کام ہو. اب ناظرین پاکستان تحریک انصاف نے ایک بات تو طے کر دی کہ وہ ووٹنگ میں حصہ نہیں لے گی, اور انہوں نے اب باقاعدہ طور پہ اعلان بھی کر دیا ہے ان کی جو سیاسی کمیٹی ہے کہ ہم ووٹنگ میں حصہ نہیں لیں گے. لیکن اب پاکستان تحریک انصاف کے جو اس وقت صورتحال ہے کہ تقریباً 8 یا 9 کے قریب ممبر قومی اسمبلی ہیں جن کے نام سامنے آ رہے ہیں کہ جو اس وقت حکومت کی تحویل میں اسٹیبلشمنٹ کی قید میں ہیں, اور ان میں زین قریشی ہیں, ظہور حسین قریشی خانیوال سے ہیں, بریگیڈیئر اسلم گھمن جو ہے وہ سیالکوٹ سے ہیں, اس کے علاوہ چودھری عثمان ہیں, ریاض فتیانہ صاحب کا نام بھی آ رہا ہے کہ ان سے بھی رابطہ نہیں ہو رہا, مقداد حسین صاحب ہیں, چودھری الیاس ہیں, اورنگزیب کھچی ہیں, یہ لوگ جو ہیں وہ رابطے میں نہیں آ رہے. اس کے علاوہ 2 سینیٹر جو ہیں زرکا اور فیصل سلیم صاحب, محترمہ زرکا اور فیصل سلیم صاحب کے حوالے سے بھی خبر آ رہی ہے کہ وہ بھی جو ہے اس حوالے سے ابھی رابطے میں نہیں آ رہے. تو اب آج آئینی ترمیم پاس ہو جائے گی, لیکن زیادہ جو چانسز ہیں کہ تقریباً 99% چانسز ہیں کہ اگلے جو چیف جسٹس ہوں گے وہ منصور علی شاہ صاحب ہوں گے, اور آج اگر آئینی ترمیم پاس ہو جاتی ہیں تو اس کے بعد یہ معاملہ پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائے گا اور وکلا کی تحریک کی بھی اس پر چلے گی. اب دیکھتے ہیں کہ آئینی ترمیم کتنے دن تک ٹک سکتی ہے, یہ آنے والا وقت بتائے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. السلام علیکم.